अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, हमेशा की तरह से आप भेजा फ्राई तो ज़रूर देख रहे हैं, लेकिन भेजा फ्राई आज ईद स्पेशल है। बिल्कुल जी, जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज ईद है हिंदुस्तान में भी और पाकिस्तान में भी और दूसरी कई कंट्रीज़ में ईद मनाई जा रही है। लेकिन जी, पाकिस्तान में तो बहुत तमाशा रहा। कल हमारे सारे जो मौलाना साहब थे, वो उन्होंने बड़ी कोशिश की कि किसी तरीके से उनको जो है चाँद नज़र आ जाए, लेकिन उनको चाँद नज़र नहीं आया और फिर उन्होंने रात को अनाउंसमेंट कर दी कि जी अब ईद जो है वो ट्यूसडे को होगी। लेकिन केपीके के एक मौलाना साहब हैं पोपट ज़ई साहब, जिनको हर बार 1 दिन पहले चाँद नज़र आ जाता है, उनको भी चाँद दिखाई दे गया और उन्होंने अनाउंस कर दिया कि जी केपीके में जो है वो मंडे को ईद होगी। इसलिए केपीके वालों ने मंडे को ईद मनाई और बाकी सारा पाकिस्तान जो है वो आज यानी कि ट्यूसडे को ईद मना रहा है। हम साथ-साथ आपको ये भी बताते चलें कि जी अफ़गानिस्तान वालों ने उससे भी 1 दिन पहले ईद कर ली। यानी कि आप ये समझिए अफ़गानिस्तान ने जो है वो सैटरडे को ईद मना ली और उसका रीज़न उन्होंने ये दिया, सैटरडे नहीं सॉरी संडे को मना ली और उसका रीज़न उन्होंने ये दिया कि जी हमने तो रोज़े भी पहले से रखे थे, मतलब ना वो सऊदी अरब के साथ थे, ना वो केपीके के साथ थे, ना वो हमारे साथ थे और ना ही वो हिंदुस्तान के या किसी और कंट्री के साथ थे। उन्होंने अपना अलग ही कोई कैलेंडर हिसाब-किताब रखा हुआ है। तो बहरहाल उन्होंने ईद मना ली और उसके बाद जी अब बाकी पाकिस्तान में जो है आज ईद मनाई जा रही है। खैर हम आगे बढ़ते हैं और लेकिन उससे पहले आप सबके लिए मेरी दुआ है कि आप सब लोग खुश रहें, सेहतमंद रहें, हँसते मुस्कुराते रहें और एक दूसरे के लिए या जो भी आपके दोस्त हैं, आपके रिलेटिव्स हैं, आपके जान पहचान वाले हैं, उनके लिए अच्छा सोचिए, इसलिए कि आप किसी के साथ अच्छा करते हैं तो आपके साथ भी अच्छा होता है। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम ये बता दें कि जी अच्छा होने के साथ हमें एक और प्रॉब्लम हमें याद आ गई और वो ये कि हमारी गवर्नमेंट ने जी जो अभी नई गवर्नमेंट आई है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की, उन्होंने कहा था कि जी कोई लोड शेडिंग नहीं होगी। हमने लोड शेडिंग एकदम ज़ीरो कर दी है। लेकिन अब जी न्यूज़ आई है ऐसी कोई बात नहीं है और कई जगह पे बहुत लंबे-लंबे टाइम के लिए लोड शेडिंग हो रही है और लोगों के पास जो है वो बिजली नहीं है, जिसकी वजह से बहुत से लोगों के जो है ना वो ईद के कपड़े भी नहीं बन पाए क्योंकि टेलर ने कहा कि जी लाइट नहीं है मेरे पास, मैं कैसे कपड़े सियूँ? ये मैंने तो रेडीमेड ले लेती हूँ, मैं तो रेडीमेड उठाती हूँ, मुझे तो टेलर वेलर का कोई प्रॉब्लम ही नहीं रहता। खैर तो मैं ये बता रही थी कि जी जो है वो लोड शेडिंग उसी तरीके से चल रही है किसी-किसी जगह में, किसी-किसी मतलब जो मेन बड़ी सिटीज़ हैं, शायद वहाँ पे कुछ कम हो गई हैं, जैसे कि मेरे घर कल नहीं गई लाइट। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जो बाकी सिटीज़ हैं, जो छोटी सिटीज़ हैं और आगे जो कहना चाहिए कि गाँव हैं और इस किस्म के विलेजेस वाला या छोटे टाउन्स हैं, वहाँ पे लाइट उसी तरीके से जा रही है, तो गवर्नमेंट को ज़रा उसे भी देख लेना चाहिए। साथ-साथ आप लोगों ने देखा ही था कि हमारे यहाँ जो एक हंगामा मचा हुआ था और कहा जा रहा था कि जी वो सऊदी अरब में जो तमाशा किया गया था और पीटीआई के सपोर्टर्स की तरफ से और उसके बाद जी जो शेख रशीद साहब हैं, उनके भतीजे साहब की एक वीडियो आई थी, वो देख लेते हैं पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वक्त मदीना मुनव्वरा रोज़ा रसूल पे खड़ा हूँ। आज मगरब के वक्त जब यहाँ पर मगरब की अज़ान के बाद रोज़ा खुला और जिस तरीके से ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत के लोग यहाँ पर आए थे और पाकिस्तानी अवाम ने जिस तरीके से उनको भागने पर यहाँ पर मजबूर किया और पूरे मदीने के अंदर चोर चोर इम्पोर्टेड हुकूमत के नारे लगे, जिससे इनको अपनी असलियत पता लगी होगी कि अल्लाह और उसके रसूल के घर में भी लोग इनको नापसंद करते हैं। और जब बिस्मिल्लाह जी, तो ये थे जी शेख रशीद साहब के भतीजे शेख राशिद शफीक और इन्होंने वहाँ सऊदी अरब से जो वहाँ पे बदतमीज़ी की गई थी, उसके बाद ये वीडियो अपलोड की और बड़ी शाबाशी दी उन लोगों को जिन्होंने ऐसा किया था। लेकिन उसके बाद जब ये इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे पहुँचे तो वहाँ से इनको अरेस्ट कर लिया गया और 1 दिन के रिमांड पे भेज दिया गया। उसकी वजह से शेख साहब बहुत अपसेट हैं और शेख साहब का कहना है कि जी, ये तो बड़ा गलत हुआ है और उसके बाद उनको खुद को भी अपनी जान का खतरा बताया जा रहा है। शेख रशीद साहब का कहना है कि उनकी जान को खतरा है और इस किस्म की वो बातें कर रहे हैं, लेकिन उनको ये भी सोचना चाहिए था कि किसी भी जगह पे इस तरह जो खास तौर पे जो रिलीजियस प्लेसेस होती हैं वहां पे जाके इस तरह की बदतमीजी करने को सपोर्ट नहीं करना चाहिए था। मगर शेख साहब अपनी जान का खतरा बता रहे हैं, वो भी सुन लेते हैं। थाना सेक्रेटेरिएट में जमा कराया हूँ कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शरीफ, सुलेमान उसका भाई, ये और ख़ास तौर पर ये उजरती कातिल
اور گندا آدمی، بکواس جملے استعمال کرنے والا، جس کا نام لینا بھی میں اپنی توہین استعمال کرتا ہوں، 7 آدمیوں کے خلاف میں تھانہ سیکریٹریٹ میں درخواست دے آیا ہوں کہ یہ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں اور عمران خان کی لانگ مارچ کو حادثے سے دوچار کرنا چاہتے ہیں۔ یہ اس ملک میں خانہ جنگی چاہتے ہیں، ہم امن سے چاہتے ہیں۔ جی، یہ تھے شیخ رشید صاحب، جو کہ کچھ دن پہلے جب یہ سعودی عرب والا واقعہ نہیں ہوا تھا تو بیٹھ کے بڑا واہ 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 کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جی دیکھنا ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اور اب جب وہ ہو گیا اور ہنگامہ مچ گیا تو اس کے بعد شیخ صاحب نے بہرحال اپنا ایک دم سے جو یہ بتانا شروع کر دیا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اور اس میں انہوں نے 7 لوگوں کے نام بھی دے دیے ہیں، جس میں کہ شہباز شریف صاحب کا نام بھی ہے اور نواز شریف صاحب کے دونوں بیٹے بھی شامل ہیں، اور کئی دوسرے لوگوں کے نام انہوں نے لیے کہ جی میں نے ان کے بارے میں بتا دیا۔ لیکن خیر دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، اور میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو اور ان پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو ہے آپس میں اس طرح سے جھگڑا نہیں کرنا چاہیے۔ اس وقت کم از کم سارا دھیان آپ کا جو ہے ملک کے اوپر ہونا چاہیے، اور کنٹری میں جو پرابلمز چل رہی ہیں لوگوں کے ساتھ، چاہے وہ لوڈ شیڈنگ ہو، چاہے وہ مہنگائی ہو، اس کے اوپر مل کر کام کرنا چاہیے۔ شیخ صاحب الیکشنز ہوں گے تو پھر دیکھا جائے گا کون آتا ہے کون نہیں آتا۔ ویسے تو خیر آپ ہر گورنمنٹ کے ساتھ ہوتے ہیں تو آپ کو کس بات کی پریشانی ہے، آپ کو کس بات کی ٹینشن ہے۔ بالکل جی، کے پی کے کی ہم بات کریں تو جی کے پی کے میں جو ہے وہ ایک طرح سے وہاں کی گورنمنٹ نے، کے پی کے گورنمنٹ نے اس بات کے اوپر بین لگا دیا ہے کہ وہ جو کھلونا گنز ہوتی ہیں نا جو بچے لیتے ہیں، بندوقیں، یہ وہ گنز اور اس قسم کے کلہاڑے چھلاڑے، وہ آپ نے دیکھے ہی ہوں گے، تو اس کے اوپر بین لگا دیا، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ اور اس طرح کی ٹوائز، اس طرح کے خطرناک قسم کے جو کھلونے ہوتے ہیں وہ بچوں کو نہیں ملنے چاہیے اور اس کے ساتھ ان کو نہیں کھیلنا چاہیے، اور کیونکہ ویسے بھی ایک غلط امپریشن پڑتا ہے اور ایک طرح سے بچوں کے ذہن کے اوپر بھی جو ہے غلط قسم کا امپریشن ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ اسی قسم کی باتیں سیکھتے ہیں کہ شاید اس کو گولی مار دو اور اس کو گولی مار دو، اور یہ بہرحال یہ ٹوائز نہیں ہونے چاہیے بچوں کے پاس۔ تو بہت اچھا اقدام ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ نے اس چیز کو روک لگانے کے لیے بین لگا دیا ہے، لیکن باقی کنٹری کا کیا، باقی لوگ کب سوچیں گے، باقی لوگ کب اس چیز کو روکیں گے۔ خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم بات کرتے ہیں جی حنیف عباسی صاحب کی۔ حنیف عباسی صاحب جو ہیں وہ جی ممبر ہیں پی ایم ایل این کے، اور آج کل وہ ایڈوائزر ہیں پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جی اگر کوئی بھی شیخ رشید صاحب کی وگ اتار کے لے آیا مطلب، تو وہ اس کو کیا کریں گے، وہ جی اس کو 50,000 روپے دیں گے، اور یہ ایک بڑی غلط بات ہے جو کہ انہوں نے حنیف عباسی صاحب نے کی ہے۔ ان کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی، اور ہم اس بات کو بالکل اپریشیٹ نہیں کریں گے کہ کوئی اس قسم کی باتیں کرے یا کسی قسم کے اس قسم کے کسی کو بتائے، اس طرح سے لوگوں کو بھیجے کہ وہ ان کو کوئی فزیکل نقصان کرنے۔ وہ جو آپ نے مووی تو دیکھی ہوگی نا آپ لوگوں نے، بچن صاحب کی شان، وہ جس میں وہ سانگ تھا نا، میں تو بے گھر ہوں اپنے گھر لے چل، جی جی بالکل بالکل، تو اس مووی کے اندر جو ہے وہ جانی واکر صاحب تھے، اور جب امیتابھ بچن اور ششی کپور صاحب انہیں پکڑ کے مارنے کے لیے جاتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں دیکھو دیکھو گالی دینی ہے تو دے سکتے ہو، ٹچ کرنے کا نہیں۔ تو بالکل جی یہاں پہ بھی ہم یہی کہیں گے، گالی دینی ہے تو دے دے سر، ٹچ کرنے کا نہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہاں تک بات مت لے جائیے کہ ایک دوسرے کے آپ جو ہے کپڑے پھاڑے یا ایک دوسرے کی ویڈیو اتارے، یہ کام نہیں ہونا چاہیے۔ خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو ایک ویڈیو اور دکھاتے ہیں، اور آپ کو یاد ہوگا سعودی عرب میں جو انسیڈنٹ ہوا تھا اس وقت کچھ لوگ بڑے بڑھ بڑھ کے کہہ رہے تھے کہ ہاں جی ہم نے یہ کیا اور ہم نے ان کو یوں نعرے مارے اور ہم نے ان کو چور کہا، یہ کہا۔ اس کے بعد جی سعودی عرب کی گورنمنٹ نے کر دیا ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ، ٹھیک ہے، ان کو جو ہے وہ تشریف کے اوپر کوڑے پڑے، اور دے ٹھکاٹک ان کو تھوڑی سی مطلب جو ہے نا خیریت پوچھی ان سے، تو اس کے بعد کی اسٹیٹمنٹ کیا تھی وہ سنیے۔ تو میں عمرے کے لیے گیا، میں مسجد میں اندر تھا، میں جب باہر آیا فیس بک میں نے دیکھا تو لوگوں نے مہمانوں کے اوپر نعرے لگایا اور آواز لگایا، تو ہمیں بھی جذبہ آ گیا۔ تو میں نے اس کے بعد جو ہے نا آدھا گھنٹہ بعد تقریباً میں نے ویڈیو بنایا، تو ان ویڈیو سے مسجد سے باہر میں نے ویڈیو بنایا، تو میں نے پھر صبح ویڈیو دیکھا تو سارا لوگوں نے سیریس لیا، اور پورا پاکستانی جو ہمارے بھائی ہے اور سارے ہمارے لوگ ہیں تو انہوں نے یہ ویڈیو کو برا لگا ان کو، اور اس کو دل آزاری ہو گیا۔ تو میں اپنا بات واپس لیتا ہوں اور میں معذرت چاہتا ہوں تمام پاکستانیوں سے اور تمام مشران سے اور تمام بھائیوں سے۔ بالکل جی اچھی بات ہے کہ اگر انہوں نے معذرت کی ہے، لیکن یہ حرکت کرنے سے پہلے ہی سوچنا چاہیے، چاہے آپ کسی بھی جگہ کسی بھی مذہب کی کوئی بھی چاہے وہ مندر ہو چاہے وہ مسجد ہو
چاہے وہ گردوارا ہو, چاہے وہ چرچ ہو, اگر وہاں جا کر آپ لوگ کسی قسم کی مس بہیو کرتے ہیں, کسی قسم کی بدتمیزی کرتے ہیں, تو وہ آپ کو نہیں کرنی چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ صرف سعودی عرب کے ڈر سے یہ معافیاں مانگ رہے ہیں. تو ویسے بھی ڈر جایا کیجیے اوپر والے سے کہ اگر آپ کبھی اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں کسی بھی جگہ جا کر, اور کئی بار ہم نے اپنے پاکستان میں دیکھا ہے کہ مندر توڑ دیتے ہیں, کبھی چرچ کے اوپر چڑھ جاتے ہیں, کبھی کیا کرتے ہیں, تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے, اور اس سے لوگوں کو سبق سیکھنا چاہیے کہ ایک دوسرے کی عزت کریں. ٹھیک ہے, آپ کا جو ہے وہ ہوگا, اختلاف ہوگا, آپ کو نہیں پسند ہوں گے پی ایم ایل این والے یا پیپلز پارٹی والے, پی ٹی آئی والوں کو, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے کسی بھی مسجد کے اندر جائیں گے اور ان کو نماز نہیں پڑھنے دیں گے یا ان کو گالیاں دیں گے. مطلب یہ سارا کام باہر آنے کے بعد بھی کیا جا سکتا ہے نا, وہ روڈ پر آ جائیں اس کے بعد اوئے چور, اوئے یہ, اوئے وہ, تو وہ سب جیسے وہ آپ کو چور کہتے ہیں اور آپ ان کو چور کہتے ہیں, تو مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ دونوں میں سے اصل میں چور کون ہے. تو خیر دیکھتے ہیں ہم, اور ہم ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں چلیں کہ جی ایک تو تھا نا جی وہ جو آپ نے دیکھی ہوگی فلم انداز اپنا اپنا, اس میں جی آپ کو یاد ہوگا کہ کرائم ماسٹر گوگو, تو اب یہ کرائم ماسٹر گوگی نکلی ہیں جی ایک, اور یہ فرح گجر جو کہ عمران خان صاحب کی وائف کی فرینڈ ہے, ان کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں کہ کون سا بیگ اور کون سی چپل پہن کے وہ نکلی تھی. تو جی بالکل ان کے بارے میں فواد چودھری صاحب کا کہنا ہے کہ جی میں تو جانتا ہی نہیں کون ہے, مجھے نہیں پتا یہ کون ہے, لیکن خان صاحب کا کہنا ہے کہ جی بالکل غلط کیس بنا دیا گیا ہے اور خامخواہ اس کے پیچھے پڑ گئے ہیں. سنتے ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ نے فرح خان کے اوپر کیس ڈالا ہے, یہ کسی کو بھی پہلے دکھائیں کہ کوئی کیس بن سکتا ہے. پہلے تو کیا جی, تو خان صاحب نے کہا کہ جی کوئی کیس بن سکتا ہے, نہیں جی بالکل کیس نہیں بن سکتا. خان صاحب کو ایک بار پھر سنتے ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ نے فرح خان کے اوپر کیس ڈالا ہے, یہ کسی کو بھی پہلے دکھائیں کہ کوئی کیس بن سکتا ہے. پہلے تو کیا جی اس کی جو ویلتھ بیونڈ نون سورس آف انکم ہے, یہ صرف پبلک آفس ہولڈرز کے اوپر اپلائی کرتی ہے. وہ کون سی کوئی ایم این اے یا پبلک آفس ہولڈر تھی, وہ تو ایک ریل اسٹیٹ پہ کام کرتی ہے 20 سال سے. دوسری بات, انہوں نے اٹیچ کیا کہ جی ان کا جو خامد تھا وہ کسی یونین کاؤنسل کا کوئی عہدیدار تھا, کوئی 97 سے 99 تک, 1997 سے 1999 تک. اس کی شادی نہیں ہوئی تھی اس کے ساتھ. جی, تو لوگ جو ہیں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کوئی لائر رکھتے ہیں, کوئی اپنے کسی کو کہتے دوست کو کہتے ہیں, یا یہاں پر تو جی انہوں نے فارمر پرائم منسٹر کو ہی رکھ لیا ہے فرح گوگی نے, اور عمران خان صاحب جس طرح سے بیٹھ کے جو ہے ان کے لیے بتا رہے ہیں کہ نہیں جی وہ تو ان کی شادی نہیں ہوئی دے سکتا, نہیں جی وہ تو ایسی نہیں ہے, نہیں جی ان کے اوپر اپلائی نہیں ہوتے یہ سارے رولز. تو بالکل جی خان صاحب کچھ تو دال میں کالا ہے, یا مجھے تو لگتا ہے پوری دال ہی کالی ہے. خیر ہمیں کیا جی, ہمیں تو فالتو کی باتیں کرنے کی عادت کوئی نہیں ہے. توبہ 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 کیجیے جی, میں کب اس طرح کی باتیں کرتی ہوں, آپ لوگ تو جانتے ہی, میری تو بالکل بھی عادت نہیں ہے. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ نے عمران خان صاحب, فواد چودھری, شہباز گل اور ان کے کئی دوسرے ساتھیوں کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ بنا دیا تھا, کیس ایف آئی آر کٹوا دی تھی کہ جی انہوں نے جو ہے بلاسفیمی کی ہے, کیونکہ یہ سعودی عرب میں ہونے والے مسجد نبوی کے واقعے کے اوپر جو ہے واہ واہ کر رہے تھے. لیکن ابھی اس وقت جو ہے اس کے بعد یہ سب کچھ سننے کے بعد ایک بہت سارے لوگ جو تھے نا وہ باہر نکل رہے ہیں پاکستان میں. وہ جو خان صاحب کہتے ہیں نا کہ لوگوں کا سیلاب, تو جی بالکل لوگوں کا سیلاب سا باہر آ گیا, اور آپ کو بھی دکھا دیتی ہوں. ظلم کے ضابطے ہم نہیں مانتے, امپورٹڈ حکومت نامنظور, امپورٹڈ حکومت نامنظور, لاٹھی گولی کی سرکار نہیں چلے گی, نہیں چلے گی. جی, تو آپ نے دیکھا کہ یہ اتنے سارے لوگ جو تھے نا, آپ نے دیکھا کہ کتنے کروڑوں لوگ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے, بالکل ٹھیک ہے نا. اور اگر آپ کو نہیں نظر آ رہے تو آپ کی آئی سائٹ ویک ہے, اس لیے آئی ڈراپ ڈالیے. خیر میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ اس کے بعد ان کا جب کیس بنا دیا, تو آج یہ ہماری جو عدالت ہے, عدالت نے کہا ہے کہ جی اس طرح کے کیسز نہیں بن سکتے, اس طرح کے کیسز نہیں بنانے چاہیے, اور بہرحال اس کو ڈسمس کر دیا گیا ہے. تو بات ان کی بھی ٹھیک ہے, اس طرح کے کیسز نہیں بنانے چاہیے, لیکن جو لوگ واہ واہ کر رہے تھے ان کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ آخر وہ کس طرح کے لوگوں کو سپورٹ کر رہے تھے اور وہ کس طرح کی غلط بات کو سپورٹ کر رہے تھے. ویسے رانا ثناء اللہ صاحب کی بھی ایک اسٹیٹمنٹ چل رہی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی شیخ رشید صاحب کے بارے میں انہوں نے بڑی تعریفیں کی ہیں. یہ پی ایم ایل این یہ ہمارے لیے بھی مشکل نہیں ہے.
अगर मैं चाहूं तो ये छीदा टल्ली साहब की टल्ली जो है ये बड़े अच्छे अंदाज से खड़काई जा सकती है, लेकिन हम ये चाहते नहीं हैं। जी वो शीदा टली मेरे ख्याल है वो शेख रशीद साहब को कह रहे हैं, लेकिन इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए ना। बिल्कुल राना सनाउल्लाह साहब, क्या हो गया जो जब आप जेल गए थे तो पीजीआई वालों ने जो है आपके अब उधर बेड नहीं लगाने दिया था, आप फ्लोर पे सोए थे, तो वहाँ सुना मैंने कीड़े छोड़ दिए थे, कीड़े छोड़ दिए उसके साथ उन्होंने चीनी बिखेर दी थी ताकि आपको जो है वो टॉर्चर किया जा सके। लेकिन अच्छी बात यही होगी कि आप इस तरह से ना करें और आप इस तरह से जो है बिल्कुल भी जो है ना उनको बुरा भला ना कहें और ना ही इस किस्म की धमकियां दें और ना ही कोई एक्शन करें। बल्कि इस वक्त आप लोगों का काम सिर्फ ये होना चाहिए कि आप लोग सिर्फ और सिर्फ इस वक्त मुल्क के लिए काम करें और ये देखें कि कहाँ से क्या चीज ठीक हो सकती है। लोड शेडिंग हो गई, महंगाई हो गई और कई दूसरे प्रॉब्लम्स आपके पास हैं, उनको आपको जो है सॉल्व करना चाहिए। खैर, हम आगे बढ़ते हैं जी और हम आपको बता दें कि जैसे कि आप जानते ही हैं, ये देखिए प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो है ना वो कान में बता रहे हैं सऊदी अरब के जो उनको लेने के लिए आए थे ऑफिशियल्स उनको कि जी ये मैं ना बड़े पॉकेट वाली कमीज इसीलिए पहनकर आई हूँ, शर्ट, ताकि पैसे ले जा सकूं। और वो जी वो जो आपके पास आए थे पहले या आप उनके पास गए थे, जो हमारा एक ड्राइवर था, उसको हमने जी निकाल दिया है, इसलिए कि जी उसने आपकी घड़ी भी बेच दी और उसने जो है वो हमारी जो है भैंसें भी बेच दी। तो बिल्कुल जी, ये खान साहब जब क्राउन प्रिंस आए थे तो खान साहब ने ड्राइविंग की थी, शायद मेरा ख्याल है उसके रेफरेंस में बात की जा रही है। मगर साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि उसी तरीके से खैर लोन्स वगैरह उठाए जा रहे हैं, लेकिन उसके अलावा कोई और चारा नहीं है। और रिलेशनशिप जो है वो हमारी सऊदी अरब से हमेशा जो है मांगे तांगे की ही रही है। जो भी हमारा प्राइम मिनिस्टर आता है या जो भी गवर्नमेंट आती है सबसे पहले जो है ना जहाज पकड़ के पैसे मांगने के लिए जाते हैं। सबसे पहले अमेरिका पहुंचते हैं और अमेरिका के बाद सऊदी अरब पहुंचते हैं और अब नंबर है चाइना का। बिल्कुल जी, जो जो हमें पैसे दे रहा है उसके साथ हमारे टर्म्स बहुत अच्छे हैं। इंडिया को सोच लेना चाहिए, अगर कुछ जेब मोदी जी भी ढीली कर दें तो अच्छा होगा। इससे ये होगा कि टर्म्स अच्छे होंगे जी। पैसे का क्या है, पैसे तो आनी जानी चीज है। मोदी जी आप लोग और कमा लेंगे, लेकिन हमें अगर दे देंगे तो सवाब होगा जी, और क्या। और टर्म और हम उसके बाद आपसे लड़ेंगे भी नहीं, हम कश्मीर कश्मीर भी नहीं करेंगे। एक बार ट्राई करके तो देखें। खैर, हम यहाँ से चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन उससे पहले मैं आपको आपके भी एक दो पॉलिटिशियंस दिखा दूं, जो आप ये ना समझिए कि सारे के सारे इस किस्म के पॉलिटिशियंस जो अजीब अजीब सी बातें करते हैं वो हमारे ही पास हैं। कि पंजाब 5 नदियों का स्टेट है, मगर अगर आप उसको गहराई से देखें तो वो 5 नदियां एक नदी से आती हैं और फिर वो 5 नदियां समुद्र में मिल जाती हैं। जी, देखा आपने वो कैसे बता रहे थे कि जी पंजाब जो है 5 नदियां हैं और वो 5 नदियां एक नदी से आती है और फिर वो 5 नदियां मिलके एक नदी में पता नहीं क्या बता रहे थे। लेकिन क्या है, आपके यहाँ भी इस किस्म के पॉलिटिशियन मौजूद है, इसलिए आप लोग ज्यादा कुछ ना हुआ करें जब हम अपने पॉलिटिशियंस की वीडियोस आपको दिखाते हैं। हमारे पास आपकी वीडियोस भी मौजूद है। बिल्कुल जी, ये तो खैर वही खबर है कि जो शेख रशीद साहब के भतीजे को गिरफ्तार किया गया था, खैर उनको एक दिन के रिमांड पर हैं और देखते हैं कि आगे क्या होता है। मगर साथ साथ जी कराची में जो है वो नून लीग के जो मेंबर्स हैं उन्होंने ARY न्यूज के जान नवाब साहब को, जो कि वहां पे मेरे ख्याल को रिपोर्टिंग के लिए गए होंगे, उनको मारा पीटा है। ऐसा नहीं करना चाहिए और मेरा ख्याल है कि मीडिया को तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए कि वो किसी पार्टी का हिस्सा बन जाए। साथ साथ जी इमरान खान साहब का कहना है कि चांद रात को नौजवान झंडे लेकर निकले। इमरान खान, वैसे कल कोई खास लोग निकले नहीं, मैंने नहीं देखा। खान साहब अगर आपको दिखे हो तो मुझे जरा बता दिएगा। वैसे मैंने नहीं देखा कि चांद रात पे कोई खास लोग झंडे या डंडे लेके निकले हो, लेकिन खैर आप कह रहे हैं तो सही है। ये जी हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब हैं और शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो देख रहे हैं कि आप किस तरह से वो आदमी सर झुका के खड़ा है। और यही वो लोग हैं जो कहते हैं हाँ अमेरिका के हम कोई गुलाम है क्या, अमेरिका को बता दें उनकी हर बात मानेंगे क्या, हम गुलाम हैं। लेकिन अपने यहाँ उन्होंने क्या रवैया कर रखा है, किस तरह से लोगों को अपने यहाँ झुकने पे मजबूर करते हैं, ये बात आप लोग देख सकते हैं। ठीक है जी, मैं दोबारा यहाँ से आपसे इजाजत चाहूंगी और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। दोबारा से ईद मुबारक।